आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस खूबसूरत नाम की या लक़ब की तौसीफ़, सना और फ़जीलत बयान करने की सआदत हासिल करेंगे, वो लक़ब या नाम मुबारक है तिहामी। थियाम हज्जाज मौजूदा सऊदी अरब का एक मशहूर ख़ित्ता है जहाँ मक्का मुकर्रमा वाक़या है। इस निस्बत से थियामी का मतलब होता है मक्का मुकर्रमा से ताल्लुक़ रखने वाला, बाइज़्ज़त और बाबरकत ख़ित्ते का रहने वाला, नरमी और वक़ार वाला। ये नाम हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक लक़ब भी है क्योंकि आपका ताल्लुक़ हिजाज़ के इलाके थियामा से था, इसलिए बाज़ लोग आपको थियामी नबी भी कहते हैं। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई तो आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने आपका नाम मोहम्मद रखा, लेकिन अरब में आपको थियामी और मक्की भी कहा जाता था क्योंकि आप थियामा के अजीम ख़ानदान बनी हाशिम में पैदा हुए। अब्दुल मुत्तलिब ने कहा था, ये थियामी लड़का एक दिन पूरी दुनिया को रोशन करेगा, और ये बात नबूवत के बाद सच साबित हुई जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह का पैगाम पूरी दुनिया में पहुंचाया। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिली तो थियामा का मुक़द्दस शहर मक्का सबसे पहले इस नूर का गवाह बना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जबले सफ़ा पर चढ़कर कुरैश को अल्लाह की वहदानियत की दावत दी और यहीं से इस्लाम का पैगाम पूरी दुनिया में फैलना शुरू हुआ। तिहामी वो लक़ब है जो न सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुक़द्दस नस्ब और इलाके की तरफ इशारा करता है, बल्कि इस बात की भी अलामत है कि आपकी नबूवत मक्का से शुरू होकर पूरी दुनिया में रोशनी बनकर फैली। इस निस्बत से ये निहायत बाबरकत और अजीम नाम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को भी शेख थियामा कहा जाता था क्योंकि वो बनी हाशिम के सरदार और थियामा के मोअज़्ज़िज़ तरीन अफराद में से थे। वो नहायत सखी, बुर्दबार और इज़्ज़तदार शख्सियत के मालिक थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत हमज़ा को भी थियामी शेर कहा जाता था क्योंकि वो थियामा के सबसे बहादुर और ताकतवर शख्स समझे जाते थे। जंगे ओहद में इनकी शहादत के बाद भी लोग इन्हें थियामा का सबसे बहादुर मुजाहिद कहते थे, चूँकि सहाबा इकराम जानते थे कि थियामा वो बाबरकत ख़ित्ता है जिसमें अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, इसीलिए वो इस निस्बत को इंतहाई इज़्ज़त और एहतराम की निगाह से देखते थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाया करते थे, अल्लाह ने अपने रसूल को थियामा की पाक सरज़मीन में पैदा किया और इसे तमाम जहानों के लिए रहमत बना दिया। ये बयान ज़ाहिर करता है कि सहाबा इकराम थियामी लक़ब को नबूवत की अज़मत से जोड़कर देखते थे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं एक नरम खू, सुलाजू और थियामी नबी हूँ। सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के नज़दीक थियामी लक़ब का मतलब रहमत, बुर्दबारी और नरमी भी था क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत में शिद्दत के बजाय हलम, उफ़ू और सब्र नुमाया था। कुरैश के लोग मक्का में आबाद थे और सहाबा इकराम जानते थे कि थियामी लक़ब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोअज़्ज़िज़ नस्ब और कुरैशी शनाख्त को ज़ाहिर करता है। हज़रत अली करमल्लाहु वजह ने फरमाया, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थियामी, कुरैशी और हाशमी हैं और अल्लाह ने आपको सबसे अफजल ख़ानदान में पैदा किया। ये इस बात की अलामत है कि सहाबा थियामी को सिर्फ जोग्राफियाई निस्बत से नहीं बल्कि आपके मुक़द्दस ख़ानदान और आला हस्ब व नस्ब की अलामत के तौर पर देखते थे।
حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے، ہم نے تھیاما کی سرزمین پر حق کا سورج چمکتے دیکھا اور وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات تھی۔ یہ بیان اس بات کو واضح کرتا ہے کہ صحابہ تھیامی لقب کو اسلام کے آغاز کی خوشخبری اور روشنی کا نشان سمجھتے تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے، میرا ایمان ہے کہ تھیاما کا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ سچا اور امانت دار ہے۔ یہاں صحابہ نے تھیامی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچائی اور دیانت کے طور پر بیان کیا ہے، کیونکہ اہل تھیاما کی سچائی ضرب المثال تھی۔ اہل تصوف میں بھی ایک بنیادی اصول اتباع مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعلق مکہ مکرمہ تھیاما سے تھا، اس لیے بعض صوفیہ نے اپنے نام یا لقب میں تھیامی کا اضافہ کیا تاکہ وہ خود کو روحانی طور پر اس مقدس نسبت سے جوڑ سکیں۔ امام عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ بغداد کے عظیم صوفی بزرگ تھے، لیکن وہ ہمیشہ نسبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی روحانی کامیابی کا راز قرار دیتے تھے۔ ان کے ملفوظات میں تھیاما مکہ مدینہ کے لوگوں کے اعلیٰ اخلاق اور صفات کا ذکر ملتا ہے، جو اس بات کی علامت ہے کہ اہل تصوف تھیامی نسبت کو روحانی کمالات کا سرچشمہ مانتے تھے۔ حضرت شیخ شاذلی رحمۃ اللہ، جو مشہور صوفی سلسلہ شاذلیہ کے بانی ہیں، وہ بھی اپنی تعلیمات میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تھیامی نسبت کو بابرکت اور ہدایت کا ذریعہ قرار دیتے تھے۔ ان کی تعلیمات میں یہ بات نمایاں تھی کہ اہل تھیاما کی سادگی، خلوص اور اللہ پر مکمل توکل کو تصوف کے لیے مثالی نمونہ سمجھا جاتا ہے۔ ان کی تعلیمات میں یہ بات نمایاں تھی کہ اہل تھیاما کی سادگی، خلوص اور اللہ پر مکمل توکل کو تصوف کے لیے مثالی نمونہ سمجھا جائے۔ حضرت جنید بغدادی کو سید الطائفہ کہا جاتا ہے، یعنی وہ صوفیہ کے پیشوا تھے۔ ان کے ملفوظات میں بھی تھیامی خلق کا ذکر ملتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ جو شخص تصوف میں کمال چاہتا ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سادگی، تواضع، عفو و درگزر اور تھیامی صفات کو اپنائے۔ اہل تصوف میں درود و سلام کی خصوصی اہمیت ہے، اور کئی مشہور درود شریف میں تھیامی نسبت کا ذکر ملتا ہے، جیسے اللہم صلی علی سیدنا محمد التھیامی المکی المدنی۔ ترجمہ: اے اللہ، ہمارے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیج، جو تھیامی، مکہ اور مدینہ کے باسی ہیں۔ یہ درود اس بات کا ثبوت ہے کہ اہل تصوف تھیامی نسبت کو عظمت، روحانی بلندی اور برکت کا ذریعہ سمجھتے تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع اور سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آئیے مل کر درود پاک پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ صدق اللہ العظیم۔